बदन पर इस्लामी कानूना की जरूरत हो, मैं अपने लिबास को इस्लामी बना दूं, अपना उठना खाना पीना रखना रुकना एक एक अपना तरीके इस्लाम के मुताबिक बना सकता हूँ। ये मेरी इख्तियारी चीज है, मेरे घर में किसकी हुकूमत है, किसके पास हुकूमत है, अपनी हुकूमत है मेरे, अपने बच्चों पर मेहनत करो और उनको यह है कि मैं दीनदार बना तो कर सकता हूँ। लेकिन कहते दिले ना फादरा बहाना बिशियार, गली में बेदीनी, घर में बेदीनी, और यह है कि दफ्तर में बेदीनी, होटल में बेदीनी, और दुकान के अंदर बेदीनी, बाजार बेदीनी, महल्ले के अंदर बेदीनी, पूरा महल्लों के महल्ले, इलाके के इलाके, जिलों के जिले, सूबे के सूबे, डिवीजन के डिवीजन, सारे के सारे बेदीन बन गए। भाई इसके बारे में इस्लामाबाद वालों से नहीं पूछा जाएगा, मुझसे पूछा जाएगा, आपसे पूछा जाएगा कि आपने अपने ऊपर इस्लाम को कहां तक नाफिज किया, आपने अपने ऊपर सुन्नतों को कहां तक नाफिज किया, आपने अपने अहल अयाल और घर वालों को सुन्नत का कहां तक पाबंद बनाए, ये तो हम कर सकते हैं। खाना खाओ तो करके खाओ, कौन है जी वो क्लब में जाते हैं, शादी हाल में कभी कभी हम जाते हैं तो दो तीन तबलीगी गरीब बैठे हुए बोले हुए बैठे, वो शर्मिंदा है कि या अल्लाह हम कैसे बैठ करके खाएं, तरक्की आपका हजार ऊंट की तरह खड़े होकर के खाए, तरक्की आपके ऊंट की तरह खड़े होकर के खाए। और गाड़ी जा रही थी, गाड़ी जाते जाते कहीं गाड़ी खराब हो गई, टायर पंचर हो गई, तो एक आदमी उसको पेशाब लग गया, पेट पतलू शे वाला जाकर के पतलू जाकर थोड़े से फासले पर जाकर के वहां पर खड़े होकर के पेशाब किया, बेच तो नहीं सकते, अंग्रेज ने उसको ऐसा बनाया, उसकी जिंदगी को तंग कर दिया, अंग्रेज ने उसकी जिंदगी को ऐसे तंग किया है तो इंशाल्लाह बेचेगा नहीं, खड़े होकर के पेशाब किया। थोड़ी देर के बाद आ गए, कहने लगे इस गाड़ी में तो रोजाना हम सफर करते हैं, कभी भी गाड़ी खराब नहीं होती, आज ये मनहूस किस्म के मौलवी इस गाड़ी में सवार है, ये तबलीगी सवार है, इनकी वजह से गाड़ी खराब हो गई, आप लोग सुन रहे। तो मैंने कहा कि जी हाँ, मौलवी एक मनहूस है और ये तबलीगी मनहूस है, तू बड़ा मुबारक आदमी है, तुझे शर्म नहीं आई, अभी जाकर के खड़े होकर आपने वहां पेशाब किया। हालांकि कुत्ता जब पेशाब करता तो अपनी टांग उठाता है कि मुझे गंदगी न लगे, आपको शर्म नहीं आता, अपने टांग भी नहीं tauheed-e-sunnat.com। और फिर कहते हैं कि मौलवी खराब है, और फिर कहते हैं कि असल में मसला ये है कि बसा का पागल होता है, बेदीन जब आदमी होता है ना, वो ऐसा पागल होता है, ऐसा पागल होता है कि अपना पागलपन उसको समझ में नहीं आता, चाहे वो एलए है, वो एलएलबी है, एमबीबीएस है, कोई भी भला है, कोई आला तालीम याफ्ता है, किस किस्म का भी है, आला तालीम याफ्ता, आला तालीम याफ्ता, आपको किसने बताया आला तालीम याफ्ता, जिसके सीने में कुरान महफूज है वो आला तालीम याफ्ता है, आला तालीम के हामिल नहीं है, आदि सीने में महफूज है वो आला तालीम, और एबीसीडी डी जी जी ये मास्टर हेड मास्टर इंस्पेक्टर कंजेक्टर टर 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 ये टर ये सारे टर ही टर है, बस ये टर ये इंशाल्लाह जन्नत तक नहीं पहुंचेंगे पहले ही टर टर हो जाएगा। हाँ मौलवी का मौलवी को ये हमारे सिंध में मैंने देखा कि जहां दूर दूर से देख रहे जैसे कुत्ते को देखते कहते कुत्तो कुत्तो तो कुत्तो कुत्तो अच्छे के बाबा कुत्तो अच्छे के कुत्ता आ रहा है और मुल्ला को देखे मुल्ला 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 ये होती मुल्ला ये होती मुल्ला ये है मुल्ला आ रहा है और गाड़ी में पूरे पूरी गाड़ी में एक दीनदार अगर सवार है तबलीगी और मुल्ला और गाड़ी जिसने रखी है कंडक्टर किसी को भी नहीं कहेगा आगे हो जाओ कह मुल्ला आगे हो जाओ मुल्ला आगे में हो जाओ मुल्ला आगे हो जाओ मुल्ला आगे हो जाओ दूसरों को जगह दे दे मुल्ला आगे हो जाओ। ये मुल्ला कोई एक जानवर है, ये मुल्ला इसके लिए जानवर है, ये कोई ऐसी मखलूक है इसके लिए कि ये हैरान है कि ये क्या है। अरे मुसलमानों ख्याल करो, मुसलमानों ख्याल करो, मैं अर्ज कर रहा था कि सुन्नतों से इतनी मोहब्बत है, अल्लाह पर इतनी मोहब्बत है कि वो खुदा का बंदा जाकर के कहते हैं मुझे पेशाब नहीं लगा, लेकिन यह है कि मोहम्मद रसूलुल्लाह की नकल उतार रहा हूं। अल्लाह अकबर, मक्के से आप जाएंगे शारे जदरे पर 6 मील पर जहां पर हजरत इब्ने उमर की मस्जिद बनी हुई है उससे आगे जाकर के 6 मील 7 मील के फासले पर एक दरख्त था, शदीद दोपहर गर्मी में हजरत इब्ने उमर रजी अल्लाह तआला ने हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर रजी अल्लाह तआला ने वो यहां अपने घर से दोपहर के टाइम पे 6 मील 7 मील के फासले पर जाता है, उस दरख्त के नीचे जाकर के थोड़ी देर के लिए लेट जाता है और आराम करता है, फिर वहां से उठ करके वापस आता है। लोग कहते हैं कि इब्ने उमर इस गर्मी के शरीर गर्मी में रोजाना उस दरख्त के नीचे 6-7 मील के फासले पर जाकर के आराम करते फिर
آ جاتے ہو, اس میں کون سا دین ہے, کون سا ثواب ہے؟ کہنے لگے تمہیں ثواب معلوم ہو یا نہ ہو, تم تو کہو گے ضروری نہیں ہے, لیکن میں نے اس درخت کے نیچے محمد رسول اللہ کو آرام کرتے ہوئے دیکھا ہے, اس لیے میں اسی کو سنت سمجھتا ہوں, چاہے جیسے بھی گرمی ہو, لیکن میں روزانہ درخت کے نیچے جا کر کے کیلوں لگے ٹرین پر جا کر کے تھوڑی دیر آرام کروں گا. یہ ہے عاشقان رسول, یہ ہے عاشقان رسول. اللہ اکبر, سات حج کیے ہیں حضرت عبداللہ بن عمر نے, اور ہزار سے زائد عمر کیے ہیں, ہزار سے زائد عمر کیے ہیں اور سات حج کیے ہیں. یہ عاشقان رسول. صحابی کہتا ہے دوسرے سے پوچھتا ہے, مجھے تو یہ بتا دو کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ظہر کی نماز میں قرات پڑھتے تھے یا بالکل خاموش رہتے تھے؟ کہتا ہے کہ پڑھتا تھا لیکن آہستہ آہستہ پڑھتا تھا. دوسرا صاحبی کہتا ہے کس طریقے کا تمہیں معلوم ہوتا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کر رہے ہیں, کچھ پڑھ رہے ہیں, آہستگی سے پڑھ رہے ہیں؟ کہنے لگے کنا نعرفہ بالقرآن بلحیتہ صلی اللہ علیہ وسلم, داڑھی مبارک کے بال حرکت کرتے تھے اس لیے ہمیں معلوم ہو گیا کہ آپ پڑھتے ہیں. اللہ اکبر, داڑھی کے بالوں کو دیکھ رہے ہیں. کنا نعرفہ بالقرآن بلحیتہ صلی اللہ علیہ وسلم, کہ داڑھی مبارک کے بال حرکت کر رہے اس لیے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی رات کر رہا ہے. تو داڑھی کچھ بڑی ہوگی تب تو بال نظر آئیں گے. ایک داڑھی ہمارے جس کو داڑھی ہوتی ہے, ہمارے استاد شہید مولانا عنایت اللہ خان رحمت اللہ علیہ کہتے تھے کہ مار دیا کسی جوان کو تو وہ مر گیا, جہاں تک نہیں پہنچ گیا. ایک مکہ اس کو مارا اور وہ مر گیا. اندازہ کرو ایک نبی کے اندر 4000 آدمی کی طاقت ہوتی ہے. ہمارے کراچی کے ڈالڈا خور اور گلاب جامن چم چم چپس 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 کھانے والے لوگ, مولانا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے 9 بیویاں کس طرح کی ہے, ہم تو ایک کو بھی پال نہیں سکتے, تو نے پتلون کے اندر دبا کر کے ختم کیا تو کیا پالے گا تجھے؟ تو انگریز نے ہنسی کر دیا ہے, تو ہو گیا ہی تباہ. کہتے 9 بیویوں کو کیسے سنبھالتے تھے, تو ایک سے, اور وہ بھی ایک بھی آپ کی نہیں ہے. اس قسم کے بے دین کارپا کارا کیا سز خود مگیر, گرچ میں آیت نوشت اندر شیر و شیر, شیر و عام باشد کی مردم میں درن, شیر و عام باشد کی مردم میں خورن. اللہ والوں کو اپنے اوپر قیاس نہ کرو, اس لیے کہ لکھنے کے اندر شیر اور شیر دونوں ایک طرح لکھے جاتے, شین یا را شیر اور شیر, حالانکہ لکھنا ہے تو دونوں کا ایک ہے, صورت خطی ایک ہے, شکل ایک ہے, صورت ایک ہے دونوں الفاظ کے, لیکن شیر وہاں باشد کی مردوں میں درد, شیر وہاں باشد کی مردوں میں خورد. شیر وہ ہوتا ہے انسان کو پھاڑتا ہے, شیر وہ ہوتا ہے جس کو آدمی ہڑپ کرتا ہے. اب وہ کہتے ہیں ہمارے بھی دو ہاتھ ہیں, ہمارے بھی دو پاؤں ہیں, دو آنکھیں ہیں, دو سر ہے, ہم بھی 5 فٹ 6 فٹ کے آدمی ہیں. مولانا ہمارے لیے بھی مصیبت بن گئی ہے, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ نے 9 بیویوں کو کیسے پالا, اور حضرت سلیمان علیہ السلام بہت سے نبی گزرے, ایک نبی کی یہ 100 بیویاں, 100 بیویوں کو کیسے پالتے تھے؟ میں عرض کر رہا ہوں بدبخت, تو چپس کھاتا ہے, تو گلاب جامن کھاتا ہے, تو لڈو کھاتا ہے, تو تباہ ہو گیا ڈالڈا تجھے انگریز نے کھلایا, تجھے چائے پلایا ہے, تو حرام کھاتا ہے, تو بینک کا پیسہ کھاتا ہے, تو نبی کے ساتھ مقابلہ. رکان پہلوان نے کہا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو, کہا آپ اللہ کے نبی ہیں؟ فرمایا ہاں. کہنے لگے مجھ سے کشتی لڑو گے؟ آپ نے فرمایا اگر بچھاڑ دیا تو پھر کیا ہوگا؟ کہنے لگے ٹھیک ہے بچھاڑ دو حضرت, ایسا کوئی مسئلہ نہیں, آپ مجھے کیسے بچھاڑو گے؟ وہ رکانہ ایسے تھا جیسے آپ کے کراچی کے پراٹھا خور ہوتے, بعض ایسے پراٹھا خور ہوتے, پراٹھا کھا کھا کر کے پھر وہ سوزگی میں. ٹھیک ہے بچھاڑ دو حضرت, ایسا کوئی مسئلہ نہیں, آپ مجھے کیسے بچھاڑو گے؟ وہ رکانا ایسے تھا جیسے آپ کے کراچی کے پراٹھا خور ہوتے, بعض ایسے پراٹھا خور ہوتے, پراٹھا کھا کھا کر کے پھر وہ سوزگی میں اور گاڑی میں بھی ایسے نہیں جا سکتے, اس طرح ہو کر کے جاتے, گاڑی میں داخل نہیں ہو سکتے پراٹھا کھا کھا کر کے, ایسے بلا ہے کہ سوزگی میں اگر بیٹھ جائے تو